नाज़रीन, गुलाम रसूल भुट्ट सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। उन जेको बुनियादी जेको मसइलो हो, छो त 3 सालनि खां वठी उहे एहतिजाज करे रहियो। 2 फैमिलियूं जेको सिंध सां तालुक़ रखंदड़ फैमिलीज़ हूं, जेको इस्लामाबाद प्रेस क्लब जे ॿाहिरां पंहिंजो एहतिजाज गुज़िरियल 3 सालनि खां वठी रिकॉर्ड कराए रहियूं आहिनि। बल्कि रिकॉर्ड छा कराए रहियूं, इस्लामाबाद प्रेस क्लब जे ॿाहिरां उन्हनि टेंट लॻाए, उहो खेमो लॻाए उते वेठा आहिनि ऐं रोज़ पंहिंजो एहतिजाज कनि था। उन्हनि सां उन्हनि जो मसइलो बि मालूम कयोसीं। हाणे इन मामले ते थोरी सी ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त इहो आख़िर प्रेस क्लब जे ॿाहिरां जेको एहतिजाज कनि था, आख़िर उन जे हलचे लाइ एतिरो टाइम छो थो लॻे? छा वजह आहे? किथे शॉर्टफॉल आहे? किथे नाक़िस कारकर्दगी आहे? जिथे किथे खामी आहे त इंसाफ़ जे हसूल जे लाइ एॾियूं मुश्किलूं काटण जे बावजूद बि इंसाफ़ नथो मिले? इन मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इस्लामाबाद प्रेस क्लब जा सदर शकील अंजुम, उहे असां सां गॾु मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शकील अंजुम साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। बुनियादी जो सवाल आपसे पूछना चाहेंगे कि कितना परसेंट रेशो है, जैसे लोग कोई भी हो एहतिजाज करते हैं प्रेस क्लब्स के बाहर, उसका हल होने का कितना रेशो है? कितने परसेंट लोगों के मसाइल आपके ख्याल में हल हो जाते हैं? मेरा ख्याल है प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ ही ये प्रेस क्लबों के बाहर एहतजाज का सिलसिला जारी था। पहले तो नज़र नहीं आते थे, महसूस नहीं होते थे, एक आध बंदा या 2-4 बंदे आके बैठ गए, ये एहतजाज किया और चले गए। लेकिन अब ये आहिस्ता आहिस्ता इस खतर स्ट्रॉन्ग हो गया है कि अब जो है ना, इन्होंने लोगों ने घर पे लगा दिए हैं, ये इन्होंने घर बना लिए हैं। इधर हमारे सामने प्रेस क्लब के सामने लोगों ने, मेरा ख्याल है 4-4 साल से लोग यहाँ बैठे हुए हैं। तो ये उसका मनफी पहलू ये हो गया है कि जो प्रोटेस्ट करने आते हैं उनका वो उन्होंने बाकायदा यहाँ डेरे डाल लिए हैं, जो हमारे लिए ठीक नहीं। हमारे लिए सिक्योरिटी प्रॉब्लम हो जाता है हमारे लिए। लेकिन जो प्रेस क्लब का है उसमें खबर जो प्रेस क्लब करता है उसका लाजमी, किसी में कोई 20% होता है, किसी में 50% होता है, किसी में 100% रिएक्शन होता है हुकूमत की तरफ से। रिएक्शन से मुराद के उसका असर लिया जाता है। तो जो बाहर की है ये इनकी अपनी वजह से ख़राब हो रहा है। ये जो लोग प्रोटेस्ट करने वाले हैं ना, प्रोटेस्ट किया, अपना रजिस्टर कराया, एहतजाज और चले गए। लेकिन यह है कि अब इन्होंने जो डेरे लगाने शुरू किए हैं, एक जो आप देखें कुवैत का जो हिजरत थी लोगों की, वहाँ जो निकाले गए थे, उस वक़्त से अब तक ये लोग यहाँ पे डेरे पे, एक ग्रुप डेरे पे लगाया हुआ है। वो जवाब यही है कि हमें पैसे नहीं मिले। मेरा ख्याल है इसमें तो कुछ नहीं तो 15-20 साल तो हो गए इसके इस वाक़े को। लेकिन वो बेचारे जो वो यहीं पड़े हुए हैं, उन्होंने रहाइश अख्तियार कर ली, जो उनके लिए गलत है। अच्छा शकील साहब, क्या हम इसको कंपेयर कर सकते हैं कि प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करने वालों में इजाफा होता जा रहा है? क्या आप समझते हैं कि इंसाफ मिलने की शरह कम होती जा रही है, कम मिल रहा है इंसाफ? नहीं, इंसाफ तो है ही नहीं, इस माशरे में इंसाफ नहीं है, ना अदालतों की तरफ से, ना पुलिस की तरफ से, ना ये जो एस्टेब्लिशमेंट है इसकी तरफ से। कोई कतन मैं नहीं समझता कि कोई आपका पेन अपने ज़िम्मे लेगा। यह है कि कोई ऐसा एहतजाज जो रजिस्टर हो और वो वायरल हो जाए, उसका वो फ़ौरन असर लेते हैं। इसके अलावा कुछ भी नहीं। मैं नहीं समझता कि बाहर लोग आके बेचारे सर्दियों में बैठे रहते हैं, नारेबाजी करते हैं और चले जाते हैं, लेकिन रजिस्टर हो जाता है, रजिस्टर से मुराद के उस कॉर्नर तक पहुंच जाता है। क्या इस तरह मुमकिन हो सकता है कि प्रेस क्लब के बाहर लोग एहतजाज करें और वो मुतलका अदारे, जो भी मुतलका अदारे जिसके वाले से एहतजाज हो रहा है, वो हल करें उस मसले को फौरी तौर पे? इस तरह का मैकेनिज्म बन सकता है? जब मसले हल करने ही नहीं चाहते वो, मैंने आपको क्या बताया, अदारों का रोल नहीं हो सकता? रोल है ही नहीं, पहले से भी नहीं था और अभी भी नहीं है कि वो यहाँ मसले क्यों हल करेंगे। उनके मंशूर में, उनके इसमें है ही नहीं कि तरजीहात में शामिल नहीं है कि किसी का मसला हल हो। वो हर चीज़ को रूटीन में लेते हैं, बात खत्म हो जाती है, आहिस्ता आहिस्ता दब जाता है। आप ये मैसेज देना चाहते हैं कि लोग इंसाफ के सूल के लिए प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज ना करें? नहीं, कब नहीं करते, अपना एहतजाज जारी रखें। ये जैसे करते हैं ना, आगे चलें, 10% सही, 20% सही, उन तक तो पहुंचता है ना जिनके खिलाफ हो रहा है। लेकिन अगर आप कहते हैं वो इतने अच्छे हैं कि यहाँ के लोगों के मसाइल सुनेंगे, ये नहीं होता कभी भी, ना कभी हुआ है ना कभी होगा, हो सकता है, ख़ुसूसन पाकिस्तान में। बहुत बहुत शुक्रिया शकील अंजुम साहब। आप जी नाज़रीन, जीअं त प्रेस क्लब जे सदर शकील अंजुम सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं ऐं इन मामले ते थोरो ज़िक्र बि कयोसीं त प्रेस क्लब जे ॿाहिरां जेको एहतजाज थियनि था, आख़िर उनजो हल फौरी छो नथो निकिते? अदारा पंहिंजो कहिड़ो किरदारु अदा करे सघनि था? इन मामले ते उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। हिन वक़्तु साक़िब बशीर असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, कोर्ट जी बीट रिपोर्टर कंदा आहिनि, कोर्ट जा बीट रिपोर्टर आहिनि। असां कोर्टनि जे हवाले सां अदालतनि जो किरदारु कीअं रहियो आहे, आवाम जे मसइलनि जे हल जे लाइ
عوام عدالتن نہ رخ کرے تھی نتھی کرے آخر ان کے پویاں کہڑا اسباب ان معاملے تے تھوڑا گال گول کرناسی ثاقب بشیر اساں ساتھ موجود ہیں ثاقب بشیر یہ مجھے بتائیے گا کہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر عوام پریس کلبز کے باہر احتجاج ریکارڈ کرواتی ہے. اگر اسلام آباد پریس کلب کی بات کریں اس کا بھی ہم نے ذکر کیا, ان لوگوں سے بات کی کہ 3-3 4-4 سالوں تک پریس کلب کے باہر احتجاج کر رہے ہیں, کیمپ لگا کے بیٹھے ہیں. اس طرح روزمرہ کے حساب سے اگر احتجاج دیکھیں کو اعداد و شمار کے مطابق پورے ملک میں بڑے شہروں کو ملا جلا کے کوئی 1000 سے زیادہ اس طرح کے احتجاج ہوتے رہیں گے, ہوتے ہوں گے. لیکن ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا عوام کا رجحان کورٹس کی جانب کم ہوتا جا رہا ہے؟ زیادہ تر ترجیح کیا عوام پریس کلب کے باہر احتجاج کرنے کو دیتی ہے؟ جی, بنیادی طور پر جو ہمارا آئین ہے, کانسٹیٹیوشن ہے, وہ کسی بھی شہری کو اپنے رائٹ کے لیے پروٹیسٹ پرامن جو احتجاج ہے اس کا حق دیتا ہے. اسی رائٹ کو استعمال کرتے ہوئے بنیادی طور پر جو مظاہرین ہیں یا احتجاج کرنے والے وہ اپنا گریوینس جو ہے وہ ریکارڈ کرواتے ہیں. جو عدالتیں ہیں, عدلیہ ہے, اعلیٰ عدلیہ ہے, عدالت عظمیٰ ہے, اس میں رجحان کی جو آپ نے بات کی وہ رجحان کم بھی ہے. بعض اوقات اصل میں ہوتا یہ ہے کہ پولیٹیکل نیچر کے کچھ معاملات ہوتے ہیں, ان پر پروٹیسٹ ہو رہا ہوتا ہے. ایک پولیٹیکل پارٹی کا موقف اور ہوتا ہے, دوسرے کا اور ہوتا ہے. یا سیاسی معاملات سے ہٹ کے ثاقب, سیاسی معاملات سے ہٹ کے, پولیٹیکل معاملات سے ہٹ کے عوامی ایشوز کی بنیاد پر اگر دیکھیں, عوامی ایشوز کے حل کے لیے عوام اپنے ایشوز کے حل کے لیے عدالت کا راستہ کیا کم استعمال کرتی ہے؟ جی, کم استعمال کرتی ہے. اس کی وجوہات کچھ ہو سکتی ہیں کہ بعض وقت عوام کو آگاہی نہیں ہوتی کہ جو قوانین ہے ہمارے, یا آئین میں جو رائٹس ان کو دیے گئے ہیں, عدالتوں میں جو آپ کا رجحان کی آپ نے بات کی وہ کم ہے. لیکن عدالتیں جتنے بھی ان کے رائٹس ہیں ان کی پروٹیکشن کے لیے ہمیشہ سے میں نے دیکھا ہے کہ عدالتوں سے ریلیف ملتے ہیں. اور عدالتیں یہ اس کو ڈسکریج تو نہیں کہہ سکتے آپ, لیکن بہرحال یہ وہ کہتے ہیں کہ آپ پرامن احتجاج کریں, لیکن جو آپ کا رائٹ ہے, جو قانون اور آئین آپ کو حق دیتا ہے, وہ آپ کسی بھی فورم پر لے سکتے ہیں. اور جو عام عوام ہے, سائلین ہے, یا مختلف اداروں کے لوگ ہیں, عمومی طور پر پریس کلب کے بعد وہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ احتجاج کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ دو محاذوں پہ بعض اوقات یہ بھی ہے کہ دو محاذوں پہ ایک طرف احتجاج کرتے ہیں, دوسری طرف وہ کورس کا رخ انہوں نے کیا ہوتا ہے. مطلب گورنمنٹ کو یا کسی بھی اس کو انتظامیہ کو جو پریشرائز کرنا, اور دوسری طرف سے قانونی جنگ بھی لڑنا, وہ لڑ رہے ہوتے ہیں بعض اوقات. کیا ثاقب آپ سمجھتے ہیں کہ انصاف کا سستا اصول صرف پریس کلب کے باہر احتجاج ہی ہے؟ عدالتوں سے انصاف لینا مہنگا پڑ گیا ہے, آج کل مہنگا ہو گیا ہے کہ آپ کے خیال میں؟ جی بالکل یار, تو جو آپ عدالتوں والی بات کی تو بہت مہنگا ہے. آج کل تو مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے, غربت بھی ہے, ان امپلائمنٹ بھی ہے. تو اس صورتحال میں جو آپ اگر کورٹ میں آپ نے جانا ہے, خاص طور پہ میں اگر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی بات کروں تو ایک بڑی ہینڈسم اماؤنٹ جو ہے وہ آپ کو اس کے لیے لائر جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے. اگر آپ ذاتی حیثیت میں کورٹ کے سامنے جاتے ہیں تو آپ کو قانون نہیں پتا ہوتا, اور عدالتیں بھی عام لوگ جب پیش ہوتے ہیں خود بغیر وکیل کے تو ان کو ڈسکریج کرتی ہیں. تو وہ جو انصاف کی آپ نے بات کی, انصاف بہت مہنگا ہے. کیسے ممکن ہوگا ایسا کوئی میکنزم بن سکتا ہے؟ ریاست مدینہ کا دعویٰ تو ہوتا ہے حکومت کی جانب سے, کیا ایسا میکنزم بن سکتا ہے کہ سستے انصاف کے اصول کے لیے عدالتوں کا جو اصل طریقہ کار ہے, پراپر طریقہ کار ہم ترقی یافتہ ممالک میں ملکوں میں دیکھتے ہیں کہ عدالتوں کے ذریعے انصاف کا اصول ممکن ہوتا ہے اور اسی کا ہی رستہ اپنایا جاتا ہے, تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ عدالتوں میں کوئی گورنمنٹ کوئی ریلیف فراہم کرے, یا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کوئی طریقہ کار ہے آپ کے خیال میں؟ جی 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 بالکل, طریقہ کار بھی موجود ہے. اور یہاں پہ جو سستے انصاف یا انصاف کی جلد فراہمی کا ایک پورا موجود ہے. ہماری جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہاں پہ جو سرکاری وکیل ہوتے ہیں وہ جو لوگ وکیل ہائر نہیں کر سکتے ان کی کیس لڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ وہ جو اس طرح کے فری مطلب وہ سرکار سے پیسے لے رہے ہوتے ہیں وہ وکیل, لیکن اس وقت جو پٹیشنر ہوتا ہے یا سائل ہوتا ہے اس کے وہ فری, وہ آسانی سے مل جاتے ہیں ویسے فری آف کاسٹ وکیل ثاقب, کیا آپ آسانی سے مل جاتے ہیں وہ؟ جی, آپ کسی بھی کورٹ سے آپ ریکویسٹ کریں تو کورٹ کسی کو بھی نامینیٹ کر سکتی ہے اور سرکار اس کو پیسے دیتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ پیسے بڑے لمیٹڈ سے ہوتے ہیں, بڑی تھوڑی اماؤنٹ ہوتی ہے.
تو جو लिटिगेंट होता है या साइल होता है वो उसकी नजर में वो वकील तो फ्री है, तो वकील फ्री की तरह केस लड़ता है, मतलब वो जान मार के केस नहीं लड़ता। लेकिन जो अच्छा साकिब, बीइंग ए कोर्ट रिपोर्टर, साकिब बीइंग ए कोर्ट रिपोर्टर, क्योंकि आप कोर्ट की रिपोर्टिंग काफी अरसे से कर रहे हैं, बीइंग ए कोर्ट रिपोर्टर, आप उन लोगों को क्या सजेस्ट करेंगे जिनके मसाइल के हल के लिए वो एहतजाज करते हैं, काफी सालों से एहतजाज करते हैं, वो कोर्ट से इंसाफ के असूल के लिए कैसे अपना तरीकाकार अपनाएं? जैसे आप खुद बता रहे हैं कि सरकारी वकील मौजूद होते हैं, उसके लिए क्या तरीकाकार मौजूद है? सरकारी वकील कैसे मिलता है? क्या दरख्वास्त देनी पड़ती है? वो कैसे मुमकिन होगा? उसका तरीकाकार जरा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। जी, उसके लिए आपको बाकायदा जो है वो मुतलका जो सेशन जज है या हाई कोर्ट के जो जज हैं, जो चीफ जस्टिस है, उनको एक दरखास्त आप लिख सकते हैं। दरखास्त में आप मेंशन करें कि मैं वकील नहीं कर सकता, गरीब हूँ या मैं पे नहीं कर सकता, तो वो जो चीफ जस्टिस है वो किसी भी जज को वो ड्यूटी जो है असाइन कर देते हैं और देन उनको सरकारी खजाने से कुछ ना कुछ अमाउंट उस मुतलका जो वकील को मिल जाती है। मैं रिसेंटली एक चीज आपको बता देता हूँ कि जब कोरोना था तो एक कैदी था अडयाला जेल में, उसने वहां से खत लिखा था, एक बड़ा, वो खत भी सही तरीके से नहीं पढ़ा जा रहा था, उसकी लिखाई भी ठीक नहीं थी। उसने सिंपल लिखा था कि मैं इतने ऐसे यहाँ पे हूँ, कोरोना का खदशा है और मेरे पास पैसे नहीं है वकील करने के लिए, और सारा कुछ हुआ। उस पे कोर्ट ने पूरा एक मेडिकल बोर्ड बनाया पिप्स का, वो उसको चेकअप किया, बड़े इंतजाम हुए और उसके लिए मुकम्मल उसको फैसिलिटेट किया गया और फ्री ऑफ कॉस्ट फैसिलिटेट किया गया। ठीक ठीक साकिब, बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि आपने खुद भी जिक्र किया कि इंसाफ लेने के तरीक़ाकार मौजूद हैं, कानून मौजूद हैं, उसका तरीक़ाकार भी अपनाया जाए और एहतजाज का भी तरीक़ाकार मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया साकिब, आपने अपना इस हवाले से अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, ये थे साकिब बशीर साहब गाल बोल के जी, शकील अंजुम साहब गाल बोल के जी, जो प्रेस क्लब जो सदर हो इन सागर जेके एहतजाज कन था इस्लामाबाद प्रेस क्लब जे 12 उन्हनि जो मौका मालूम कयो सी। बुनियादी तौर ते गाल ज़रूरी ॿुधाइण चाहींदासीं त जेको रियासत मदीना जो दावा कंदड़ वफ़ाक़ी हुकूमत आहे, उनखे रियासत मदीना जड़ा असूल अपनाइण जे लाइ ऐं उनखे पाए तकमील ते पहुचाइण जे लाइ बुनियादी जेको हल आहे, जेको रस्तो आहे, उहो इंसाफ जो सस्तो ऐं आसान तरीक़ाकार मुतारिफ़ कराइणो हूंदो। उन जे लाइ हुकूमत खे पंहिंजा इक़दाम खणणा पवंदा। इन सां गॾु पंहिंजे मिज़बान मुदस्सिर खे इजाज़त ॾींदा, ईंदड़ हफ़्ते ॿीहर हाज़िर थींदासीं।